हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। कल्ब में जज्बे ईमान कहाँ से आता, आप आते न तो कुरान कहाँ से आता। कल्ब में जज्बे ईमान कहाँ से आता, आप आते न तो कुरान कहाँ से आता। है खुदा एक, ये ऐलान कहाँ से आता, यानी बुतखानों में तूफान कहाँ से आता। बहुत बड़ा अल्लाह का करम है आप पर कि रब ने आपको कुरान की बरकतें अता की, रब ने आपको अपने हबीब का उम्मती बनाया। बहुत बड़े करम की बात है। ये वो अजीम दौलत है जो किसी किसी को मिलती है, ये वो अजीम गिफ्ट है जो सबको नहीं मिलता। ये वो अजीम नेमत है जो सिद्दीक अकबर के हिस्से में आई, अबू जहल के हिस्से में। ये वो अजीम नेमत है जो उमर फारूक आजम के हिस्से में आई, अबू लहब के हिस्से में नहीं आई। बहुत ही अच्छी समातें, मशाइख, उलमा की कसीर तादाद। वो आखिरी मिसरा सुन ले कि कल्ब में जज्बे ईमान कहां से आता। किसी ने मना किया सुभान अल्लाह कहने के लिए? कल्ब में जज्बे ईमान कहां से आता, आप आते न तो कुरान कहां से आता। है खुदा एक, ये ऐलान कहां से आता, यानी बुतखानों में तूफान कहां से आता। और तुझ पे कुर्बान मेरी जान रबीउल अव्वल, तू ना आता तो ये रमजान कहां से आता। और ख्वाजा हिंद का एहसान है हम पर यारो, वरना भारत में मुसलमान कहां से आता। ख्वाजा हिंद का एहसान है हम पर यारो, वरना भारत में मुसलमान कहां से आता। ईमान न होता जो हमारे घर में, आला हजरत तेरा फैजान कहां से आता। बड़े अदब और एहतराम के साथ में सरकार आबादानी के सिलसिले के अजीम बुजुर्ग सरकार सुरकाही शरीफ मुजफ्फरपुर के शहंशाह, जिनको मेरे आका सरकार मुफ्ती आदम हिंद ने अपने रात गए तक के जागे मैं सो जाऊं तो ख्वाबों में नजर आए मदीना। सदा आए मदीना। अगर चाहते हैं कि आपके इरादे कश्मीर सरकार के नालेन से गर्द झड़ जाएं, यानी आप मदीना शरीफ जाना चाहते हैं, तो जरा दोनों हाथों को उठा करके बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। हर से आती है सदा आए मदीना, इसने भी मदीना देख लिया, उसने हिंदुस्तान का एक बहुत अजीम लहजा जो उस्ताद शोरा की हैसियत से मिंबर रसूल पे तशरीफ ला रहे हैं, जनाब मोहतरम जावेद सिद्दीकी हज़रात समाअत करें। सुभान अल्लाह। इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया, सबने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया। वो दिन भी तो आए मैं भी कहूँ, वो दिन भी तो आए मैं भी कहूँ कि मैंने भी मदीना अल्लाह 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 सदा नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, इजाज़े कुरान कॉन्फ्रेंस, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर। इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया, सबने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया। वो दिन भी तो आए मैं
کے لیا ہر سانس سے آتی ہے صدا ہائے مدینہ. آصف بھائی مدینہ شریف دیکھ کر کے آئے ہیں اور حجاج کرام کا جو قافلہ بھی مدینہ شریف سے آیا ہے میرے خیال سے یہی کہتے ہوا آیا ہوگا رحمت کا دفینہ دیکھ لیا فردوس کا سینہ دیکھ لیا رحمت کا دفینہ دیکھ لیا فردوس کا سینہ دیکھ لیا سرکار کرم کے میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اللہ اکبر اللہ بہت اچھے بہت اچھے واہ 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 ہر سانس سے آتی ہے صدا ہائے مدینہ. شعر ملاحظہ کریں کہ روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے. اعلیٰ حضرت سے محبت کرنے والے خاموش نہیں رہ سکتے. ملاحظہ کریں روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے کہ روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے ورنہ یہ رضا سر پہ ورنہ یہ رضا سر پہ اٹھانا ہے مدینہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اعجاز قرآن کانفرنس فیضان اعلیٰ حضرت مسلک اعلیٰ حضرت نعرہ تکبیر. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ. روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے کہ روکا ہے اسے عشق کی راہوں میں ادب نے ورنہ یہ رضا سر پہ ورنہ یہ رضا سر پہ اٹھائے مدینہ ہر سانس سے آتے ہائے مدینہ. ایک شعر میرے بڑے بھائی جناب جاوید صاحب کا میں یار وہ آپ کو کہتے ہیں بڑا بھائی آپ انہیں کہتے ہیں جی نوازی جی کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا. بہت بڑا شعر کریں کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا کہ کیوں موت کا احسان اٹھاتے ہے یہ دنیا جنت جسے جانا ہے جنت جسے جانا ہے چلا جائے مدینہ. اللہ اکبر اللہ اکبر واہ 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 واہ. نعرہ تکبیر پورے مجمع آواز کے ساتھ آواز ملا کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت
مسلک اعلی حضرت اعزاز قرآن کانفرنس نعرہ تکبیر ہر سانس سے آتی ہے صدا آئے مدینہ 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 کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا کہ کیوں موت کے احسان اٹھاتے ہے یہ دنیا جنت جانا ہے جنت جسے جانا ہے چلا جائے مدینہ ہر سانس سے آتے مدینہ اور حضرات آخری شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں خصوصی توجہ کے ساتھ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں طیبہ نہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا زاہد ہم عشق کیوں بات پڑھائی ہے۔ اعلیٰ حضرت کے شعر کو اپنے ذہن میں رکھیں اور شعر ملاحظہ فرمائیں۔ ہر سانس سے آتے ہے صدا آئے مدینہ مکہ تو بھی افضل ہے مگر اتنا بتا دے مکہ تو بھی افضل ہے مگر اتنا بتا دے کہ مکہ تو بھی افضل ہے مگر اتنا بتا دے کیا ہر شہر سے بڑھ کر ہر شہر سے بڑھ کر مجھے بھائے مدینہ واہ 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 کیوں مجھے بھائے آتے صدا آئے مدینہ حضرات دو تین شعر کا حکم ہے پیش کرتا ہوں مطلب سماعت کریں گے ایک مرتبہ بابا بلند درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا و شفیعنا نبینا حبیبنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مطلع سماعت شہیدی کے نام بہت سنجیدگی سے آپ حضرات سماعت کریں شہیدی کے نام لین اٹھانے کے قابل شہیدی کے نام لین اٹھانے کے قابل کہاں میرا سر اس خزانے کے قابل کہاں میرا سر اس خزانے کے قابل کہ میرا ذکر چھوڑو تصوف بھی میرا ذکر چھوڑو تصوف بھی میرا نہیں ہے مدینے میں جانے کے قابل ہے مدینے
आने के का है मदीने में जाने के काबिल अभी वो बुला ले मुझे एक पल में अभी वो बुला ले मुझे एक पल में अभी वो बुला ले अभी वो बुला ले मुझे एक पल में अभी वो बुला ले मुझे एक पल में मगर मैं कहाँ हूँ बुलाने के काबिल हूँ बुलाने के काबिल शगे देखना लेनो उठाने के काबिल खुदा की कसम खुदा की कसम बुलाएंगे लेके खुदा के कसम बुलाएंगे लेके खुदा के कसम खुदा कसम बुलाएंगे लेके खुदा के कसम जब बुलाने के काबिल मैं हो जब बुलाने के काबिल नकीरन बस खोल दे मेरी आँखें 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 नकीरन बस नकीरन बस खोल दे मेरी आँखें नकीरन बस खोल दे मेरी आँखें नहीं उनको चेहरा दिखाने के अल्लाह अल्लाह उनको चेहरा दिखाने के काबिल मक्का सुन ले मक्का सुन ले है जावेद फिर मुक़द्दर पे नाज़ा है जावेद फिर भी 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 जावेद पे मुक़द्दर पे नाज़ा गए जावेद पे मुक़द्दर पे नाज़ा किया रब ने नाते सुनाने के। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।